अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मुझे कहते हैं मुदस्सिर बसाल खान और आप देख रहे हैं वॉइस ऑफ पाकिस्तान। नाज़रीन, पाकिस्तानी फौज के शोबा ताल्लुकात अमा के मुताबिक लेफ्टिनेंट जनरल नदीम अहमद अंजुम को अब मुल्क के अहम तरीन खुफिया इदारे यानी कि ISI इंटर सर्विसेज इंटेलिजेंस का जो नया सरबराह है वो मुकर्रर कर दिया गया है और वो इस ओहदे पर तैनाती से पहले कराची के कोर कमांडर की हैसियत से अपनी जिम्मेदारियां सर अंजाम दे रहे थे। जनरल नदीम अंजुम लेफ्टिनेंट जनरल फैज हमीद की जगह लेंगे, जो कि तकरीबन 2.5 साल तक इस ओहदे पर फाइज रहे हैं और अब उन्हें पेशावर में 11वें कोर कमांडर की हैसियत से तैनात किया गया है। ISI के जो नए डायरेक्टर जनरल के अलावा फौज में आला सतह की तब्दीलियां भी की गई हैं, लेकिन जो लेफ्टिनेंट जनरल नदीम अंजुम हैं वो उनसे कबल जो बलोच रेजिमेंट से ताल्लुक रखने वाले लेफ्टिनेंट जनरल फैज हमीद हैं, उनके हवाले से बतौर ISI चीफ जो उनका दौर है वो मुख्तलिफ तनाज़ात का शिकार भी रहा है। और आज की वीडियो में हम उन्हीं तनाज़ात के हवाले से बात करेंगे कि वो किस किस्म के तनाज़ात का शिकार रहे हैं। आपको याद होगा, हाल ही में अफगानिस्तान में तालिबान की हुकूमत के क़याम के बाद लेफ्टिनेंट जनरल फैज हमीद ने 5 सितंबर को काबुल का अचानक दौरा किया था, जिसकी तस्वीर और एक वीडियो भी मीडिया पर वायरल हुई थी। और इन तस्वीर और वीडियोस में उन्हें होटल की लॉबी में चाय का कप थामे हुए देखा जा सकता है और उन्होंने इस मौके पर सहाफियों से गैर रस्मी बातचीत भी की थी। उसमें उन्होंने ये कहा था कि परेशान ना हो, सब कुछ ठीक हो जाएगा। ये वो अल्फाज थे जो लेफ्टिनेंट जनरल फैज हमीद के मुंह से निकले और उसके बाद बैनुल अक़वामी मीडिया, खुसूसन भारतीय मीडिया ने इस तमाम तर मामले को उठाया और एक बवाल खड़ा कर दिया। और भारतीय मीडिया ने उनके दौरे से मुतालिक क्या सराइयाँ जो हैं वो भी उसमें उन्होंने जन्म लिया और एक अजीब गरीब फिजा जो है वो कायम की। लेफ्टिनेंट जनरल फैज हमीद पर अदालतों पर असरअंदाज होने की कोशिश के इल्जामात भी लगते रहे हैं और इसी साल इस्लामाबाद हाई कोर्ट के साबिक जज जस्टिस शौकत सिद्दीकी ने भी अपनी बरतरफी के खिलाफ एक अपील के दौरान अदालत में जमा जो बयान करवाया था, उसमें ये कहा था कि जनरल फैज हमीद उनके घर आए थे और उनसे साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ की नैब अदालत की जानिब से मिलने वाली जो सजाएं हैं उनके खिलाफ अपीलों के बारे में बात की थी। और उन्होंने पूछा था तो उसके जवाब में शौकत सिद्दीकी ने उन्हें ये कहा था कि जब आप कानूनी मामले से पूरी तरह आगाह हैं तो आप मुझसे क्यों सवाल कर रहे हैं। तो शौकत सिद्दीकी के जवाब के मुताबिक इस पर जनरल फैज हमीद ने ये कहा था कि अगर ये अपीलें आपके पास ज़ेर समाअत होती तो आप इसके ऊपर क्या फैसला करते। जिस पर जस्टिस शौकत सिद्दीकी ने ये जवाब दिया था कि बतौर जज जो हलफ लिया है इसके मुताबिक ही फैसला करूंगा। तो ये वो बयान है, ये वो टुकड़े आपको मैं बता रहा हूँ कि ये जो मुकालमा है ये जस्टिस शौकत सिद्दीकी की जानिब से अदालत में जमा कराए गए जो दस्तावेजात हैं उनके मुताबिक है। और इन दस्तावेजात के मुताबिक इस पर जनरल फैज हमीद ने जो जवाब दिया वो उन्होंने ये कहा कि इस तरह तो हमारी 2 साल की मेहनत जो है वो जाया हो जाएगी। अब इसी जुमले को उठाया है मुस्लिम लीग नून की नायब सदर मरियम नवाज ने और उन्होंने भी इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बाहर सहाफियों से बातचीत करते हुए जनरल फैज हमीद पर ऐसे ही इल्जामात आयद किए। और उनका ये कहना था कि जनरल फैज हमीद ने इस बात को यकीनी बनाने की पूरी कोशिश की और इस बात को यकीनी बनाया कि कोई भी ऐसा बेंच न बने जो कि 2018 के इलेक्शन से पहले नवाज शरीफ और मरियम नवाज को जमानत दे, क्योंकि अगर जमानत दे दी और इंतखाबात से पहले मरियम नवाज और नवाज शरीफ बाहर आ गए तो उनकी यानी जनरल फैज हमीद की जो 2 साल की मेहनत है वो खराब हो जाएगी। ये इल्जामात आयद किए गए मरियम नवाज की जानिब से। मरियम नवाज ने यह इल्जाम भी आयद किया कि जब वो JIT के सामने पेश होती थी तो नैब के नुमाइंदे सिर्फ डमी बनकर बैठे रहते थे और उनकी कार्रवाई एक ब्रिगेडियर चलाता था जिसके पीछे जनरल फैज हमीद थे। ये तमाम तर इल्जामात आयद किए गए मरियम नवाज की जानिब से। नाज़रीन, लेफ्टिनेंट जनरल फैज हमीद या फौज की जानिब से इन इल्जामात पर बराह रास्त कोई रद्द-ए-अमल भी सामने नहीं आया है। इसके अलावा अगर थोड़ा मजीद देखा जाए तो 2019 में सेनेट के चेयरमैन सादिक संजरानी के खिलाफ हिज़्ब इख्तिलाफ की जमातों की जानिब से पेश की जाने वाली जो तहरीक अदम एतमाद थी वो 3 वोटों से नाकाम हुई थी। तो इस पर भी मुत्तहिदा अपोजिशन के जो उम्मीदवार मीर हासिल बजिंजो हैं उन्होंने DG ISI लेफ्टिनेंट जनरल फैज हमीद पर ये इल्ज़ाम लगाया था कि ये भी इसके पीछे भी उनका हाथ है और उन्हें इस बयान पर तनकीद का सामना भी करना पड़ा था और अदालत से नोटिस भी उनको मिला था इस बात पे।
اور اس وقت کے جو ڈی جی ISPR لیفٹیننٹ جنرل آصف غفور تھے، انہوں نے بھی اس موقع پر یہ بیان دیا تھا کہ حاصل بزنجوں کی جانب سے ملک کی خفیہ ایجنسی کے سربراہ پر الزامات جو ہیں وہ بے بنیاد ہیں، اور معمولی سیاسی فوائد کی خاطر جو پورا جمہوری عمل ہے، جو جمہوری تسلسل ہے، اس کو بدنام کرنا جو ہے وہ جمہوریت کی خدمت نہیں ہو سکتی، آصف غفور نے یہ کہا تھا۔ لیکن اگر اس سے پہلے بھی دیکھیں تو جنرل فیض حمید جو ہے وہ مختلف تنازعات کا شکار رہے ہیں اور مختلف معاملات میں ان کا نام آتا رہا ہے۔ اس سے پہلے بھی جنرل فیض حمید کا نام نومبر 2017 میں اسلام آباد میں فیض آباد کے مقام پر جو تحریک لبیک کی جانب سے دھرنا دیا گیا تھا، اس کے اوپر بھی اس معاملے میں بھی ان کا نام جو ہے وہ سامنے آیا تھا، اور تحریک لبیک کے دھرنے کے دوران بھی ان کا نام لیا گیا۔ اس وقت وہ ISI میں ہی کاؤنٹر انٹیلیجنس ونگ میں تعینات تھے، اور اس تنظیم اور حکومت کے جو درمیان 6 نکات پر مشتمل معاہدے کے بارے میں کہا گیا تھا کہ یہ معاہدہ کرنے میں اس وقت کے جو میجر جنرل کے عہدے پر کام کرنے والے فوجی افسر فیض حمید ہیں، وہ ان کی جو مدد ہے وہ شامل رہی ہے۔ اور اسی دھرنے سے اگر بات کریں تو سپریم کورٹ کے فیصلے میں بھی وزارت دفاع کے توسط سے آرمی چیف سمیت افواج پاکستان کے سربراہان کو بھی یہ حکم دیا گیا تھا کہ وہ اپنے ان ماتحت اہلکاروں کے خلاف سخت کارروائی کریں جنہوں نے اپنے حلف کی خلاف ورزی کرتے ہوئے سیاسی امور میں مداخلت کی ہے۔ تو عدلیہ کی جانب سے بھی یہ واضح کیا گیا تھا، اور بعد میں وزارت دفاع نے اس فیصلے میں جو لکھے ہوئے الفاظ ہیں وہ واپس لینے اور فیصلے پر نظر ثانی کی اپیل بھی جو ہے وہ دائر کی تھی۔ تو یہ تھوڑا سا بیک گراؤنڈ ہے جنرل فیض حمید کا، جو ان کا یہ 2-2.5 سال کا دور ہے۔ اس کے اندر جو ملک کی اندرونی سیاست کے حوالے سے جو رونما ہونے والی تبدیلیاں ہیں ان کے حوالے سے ہم نے آپ کو آگاہ کیا، لیکن اگر ان کا جو ایک دوسرا رول ہے جو کہ بین الاقوامی سطح پہ جو ان کا کردار ہے، خصوصاً افغانستان کے اندر جو بدلتی ہوئی صورتحال ہے اس کے اوپر جو ان کا کردار ہے وہ بھی کسی سے ڈھکا چھپا نہیں ہے، اور اس کی جو سب سے بڑی تکلیف ہے وہ بھارت کو ہے۔ اور اب وہ کور کمانڈر پشاور ہیں، اور کور کمانڈر پشاور تعینات ہونے کے بعد یہ بھی ایک بہت بڑی ذمہ داری ہے جو جنرل فیض حمید کو دی گئی ہے، اور کور کمانڈر پشاور تعینات ہونے کے بعد اب وہ آئندہ جو آرمی چیف ہیں، چیف آف آرمی سٹاف جو ہے وہ اب اس فہرست میں ان کا نام آ گیا ہے کہ وہ جنرل باجوہ کے بعد جو اب نئے آرمی چیف ہیں جن کو سلیکٹ کیا جائے گا، تو وہ اس میں بھی ایک امیدوار کی اور ایک مضبوط امیدوار کی حیثیت سے سامنے آئے ہیں۔ تو مہاراجہ کی جانب سے جو جس قسم کے بیانات دیے گئے ہیں ان کا ایک مقصد تو یہ ہو سکتا ہے کہ جو نئے ہمارے ISI ہیں جنرل ندیم، ان کو اس حوالے سے پریشرائز کیا جائے یا ان کے اوپر کسی طرح سے سیاسی دباؤ ڈالا جائے اور ان سے کوئی فوائد حاصل کیے جائیں، لیکن وہ اس طرح سے بھی ممکن نہیں ہے کہ جنرل ندیم احمد انجم جو ہیں وہ بہت حد تک کمپیٹنٹ آفیسر ہیں، اور ان کا جو بیک گراؤنڈ ہے فوج کے اندر وہ ایک بڑا ہی شاندار بیک گراؤنڈ ہے، اور ان کو اب نئے چیلنجز کا سامنا ہے۔ اب جبکہ ISI خطے کے اندر جو اس کا کردار ہے وہ بڑا نمایاں ہو چکا ہے، خاص کر کے نیٹو فورسز کے انخلا کے بعد افغانستان میں، تو خطے کے اندر ISI کو ہی فالو کر رہی ہے پوری دنیا، اور دنیا کی افواج اب ISI کی رپورٹس اور ISI کی جانب سے اٹھائے جانے والے اقدامات کو ہی فالو کر رہے ہیں۔ اس حوالے سے مزید بھی اپڈیٹس سے آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔